अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे। और कुछ वजूहात की बिना पर मैं नावल को जल्द स्टार्ट नहीं कर पाई, जिसकी बिना पर आई एम रियली सॉरी। लेकिन अभी जो नावल आया है ये एक शॉर्ट सा नावल है, तो आप लोग इसको एंजॉय कीजिएगा। ये काफ़ी फ़नी नावल है, तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छा लगेगा, इसलिए प्लीज़ आप इसको सपोर्ट लाज़मी कीजिएगा। नावल का नाम अनोखी खुशी लखारी इस्मा खान एपिसोड 1। अब तुम देखना मैं तुम्हारे साथ करता क्या हूँ ज़र्क। वो कमीनगी भरी सरगोशी करता दरवाज़ा आहिस्ता से खोलकर कमरे में दाखिल हुआ। सारा घर खामोशी में डूबा हुआ था कि सारी ख़वातीन अपने कमरों में दोपहर को आराम कर रही थीं, जबकि मर्द हजरात अपने कामों पर गए हुए थे। ऐसे में ये एक बेहतरीन मौका था उसके लिए। बस थोड़ा सा सब्र करो माय स्वीट हार्ट। वो आगे बढ़कर आहिस्ता से बेड पर बैठा और उसके मुंह से कंबल उतार कर चेहरा सीधा किया। साथ ही पॉकेट से छोटी सी शीशी निकाल कर उसे खोलता उसके होंठों और गालों पर चीनी का शीरा लगाने लगा। वो अपनी दुर्गा से बेखबर हल्का सा कसम खाकर फिर गहरी नींद में जा चुकी थी। आहा 3 दिन से मक्खियाँ खटिया कर रहा हूँ तुमसे बदला लेने के लिए। वो दूसरी बोतल उसके मुंह के पास जाकर खोलता है तो बहुत सी मक्खियाँ इर्द गिर्द भन बनाने लगी। जाओ मेरी शेरनियों, मुकाबले की जाकर किस करो। आधी से ज़्यादा मक्खियाँ उस बेचारी के खूबसूरत होंठों और छोटी सी नाक में घुसने के मुकाबले शुरू कर चुकी थीं। वो मुस्कुराया और मोबाइल निकाल कर उसकी तस्वीर खींचता है। आउच! मोहर की चीख पर वो हड़बड़ाया, जबकि ज़रगोशी डर कर उठ बैठी और दरवाजे में खड़ी मोहर को अपनी तरफ खौफ से देखता पाया। क्या हुआ? वो दोनों इकट्ठे बोले। ज़र, इस अहद के बच्चे ने तुम्हारी गंदी तस्वीर। मोहर बुरे से मुंह बनाने लगी और ज़र कुछ का कुछ समझ गई। क्या गंदी तस्वीर? वो गुस्से से उठने लगी कि उसके सर पर मक्खियाँ यूं बनाने लगीं कि जैसे किसी किले को फतह करना मकसूद हो। आह सच बताओ, कैसी गंदी तस्वीर ली है मेरी? वो खूनख्वार बिल्ली की तरह उसकी तरफ बढ़ी तो वो मोबाइल उसे देता वहाँ से भागा और तस्वीर देखने के बाद उसे समझ आ गई कि ये मक्खियाँ क्यों उसके सर पर अग्नि के फेरे ले रही हैं। वो गुस्से से बलबुला उठी। मोहर, तुम देखना इस अहद के बच्चे से मैं कैसे बदला लेती हूँ। शीरा लगाकर सारे जहान की मक्खियाँ यहाँ दावत आम पे बुला ली। वो जख्मी नागन की तरह चक्कर काटती सबत करती है। हाँ, तुम सही कह रही हो। अब आहद में ज़रा सी शर्म तो होनी चाहिए कि अपनी कज़न की इज्जत का ख्याल रखे। अब देखो ना इनमें कई मेल मक्खियाँ भी तो होंगी और वो तुम्हारी किस कर रही हैं और उसे कोई गैरत ही नहीं है। मोहर ने मासूमियत से कहा तो वो मज़ीद आग बबूला हुई। तुम फिक्र ना करो मोहर, अब मैं इसे ऐसा मज़ा चखाऊंगी कि याद रखेगा। वो मोबाइल दीवार पर मारने लगी कि जल्दी से रुकी, क्योंकि मोबाइल भी उसका अपना था और मक्खियों को फिर अपनी तरफ बढ़ता देखकर जल्दी से वॉशरूम की तरफ भागी और मोहर की हंसी छूट गई। खरसंद बेटा, जॉब कैसी चल रही है? असफर मोहब्बत से उसकी तरफ देखते पूछते हैं तो वो मुस्कुरा कर ठीक चचा साहब बोला। अब तुम्हारा शादी के बारे में क्या ख्याल है? रहमान अली खंकार कर गोया हुए तो सभी ने कुछ पल को खाना छोड़कर उनकी तरफ देखा, जिनका सारा ध्यान फ़कत खरसंद शाज की तरफ था। नेहा के बाद अब तुम्हारा भी घर बस जाना चाहिए। उनकी बात पर वो ज़बरदस्त से लब काट गया। सबकी नज़रें उसके चेहरे से अज़ियत ढूंढ रही थीं, मगर उसे अपने तासुरात छुपाने में अबूर हासिल था। दादा साहब, मैं अभी वक्त चाहता हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो। बाकी जैसा आप चाहें, हमेशा की तरह फरमाबरदार लहजे में कहा। कोई मसला नहीं, तुम वक्त लेना चाहते हो तो ले लो। वो खुशदिली से बोले तो सभी नाश्ते में मसरूफ़ हो गए। खरसंद बेटा, भाभी कह रही थी कि तुम्हारा असिस्टेंट चला गया है। फरहीन ने बात का आगाज़ किया। जी चची, उसकी गवर्नमेंट जॉब हो गई है। वो मुस्कुरा कर जवाब देता है। तो फिर तुम मोहर को अपने साथ ले जाया करो, इसने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, कुछ सीख ही जाएगी। उन्होंने खाना खाती मोहर के सर पर बम फोड़ा तो वहीं अली रहमान और ज़र्ग खुश हो गए। जी क्यों नहीं चची, जो आपका हुक्म। वो फिर खुशदिली से बोला और मोहर को उसकी इसी खुशदिली से चिढ़ थी। उसने अपनी 23 साला ज़िंदगी में कभी इस शख्स को शदीद गुस्से में नहीं देखा था। वो एक मशहूर और मकबूल साइकोलॉजिस्ट था और इस लिहाज से उसे अगले बंदे का जहन पढ़ने में मुश्किल नहीं होती थी, मगर फिर भी उससे खामोश रहना पसंद था। मोहर, आप कब जाना पसंद करेंगी? वो मोहर की तरफ रुख करता है तो वो हड़बड़ाई और फहीन की तरफ देखा, जो उसे आंख से इशारा करती हैं। जी भाई, मैं कल चलूँगी। वो मुस्कुराकर सर हिलाता उठ खड़ा हुआ।
اوکے پھر میں چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ وہ بریف کیس اٹھاتا باہر نکل گیا۔ رحمان صاحب بھی چھڑی کا سہارا لیتے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ عارض کل آفس میں تم نے ایم ڈی صاحب سے کیا بدتمیزی کی تھی؟ اسفر لگے ہاتھوں عارض کے چھکے چھڑا گئے۔ وہ میں نے تو کچھ نہیں کیا، وہ منمنایا، جبکہ وہ غصے سے فرحین کی طرف دیکھتے ہیں جو ہمیشہ کی طرح سر جھکائے مسکرا رہی تھیں کہ جانتی تھی پھر ان کے لاڈلے نے کوئی کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ 3 دن ہوئے تھے اسے آفس جاتے، وہ ایم بی اے کر چکا تھا مگر ابھی رزلٹ آؤٹ نہیں ہوا تھا۔ اب کیا کیا اس بیچارے نے؟ پاپا مہر نے مسکرا کر پوچھا۔ کل ایم ڈی صاحب کی آنکھ میں کچھ چلا گیا، انہوں نے اسے دیکھنے کو کہا۔ ان شہزادے نے ان کی آنکھ میں ایسی انگلی ماری کہ ابھی تک ان کو نظر نہیں آ رہا۔ ان کی شکایت پر سبھی کے چہروں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ وہ مان نہیں رہے تھے کہ ان کی آنکھ میں کچھ نہیں، تو پھر میں نے انگلی مار کے بتا دیا کہ ہاں کچھ ہے۔ اس کی بات پر اسفر کی پھر افسوس بھری نظر فرحین پر گئی جو لب دبائے کان کھوجانے لگیں۔ اسفر نیپکن سے ہاتھ صاف کر کے الوداعی کلمات کہتے آفس کے لیے نکل گئے تو عارض بھی بریف کیس اٹھاتا ان کے پیچھے بھاگا۔ زرق بس کرو یا پھر کھا کھا کر موٹاپے میں بھینس کو بھی مات دینی ہے، جلدی کرو میں لیٹ ہو رہا ہوں۔ احد نے اکتا کر زرق کو ٹوکا تو وہ خلاف معمول مسکرا کر اسے دیکھتی ہے۔ احد کو خطرہ محسوس ہوا۔ چلتے ہیں مگر پہلے اپنی بائک تو دیکھ لو جو پنکچر ہوئی پڑی ہے۔ واٹ؟ لیکن رات تک تو ٹھیک تھی، وہ حیرانی سے بولا۔ ہاں تو کیا پتہ کسی نے اپنا بدلہ لے لیا ہو، وہ آرام سے بولی اور وہ ضبط کرتا مٹھیاں بھیج گیا۔ چھوڑوں گا نہیں میں تمہیں، ساتھ ہی دھمکی دیتا باہر نکل گیا، جبکہ وہ آرام سے ناشتہ کرنے لگی کہ جانتی تھی کہ وہ اسے چھوڑ کر نہیں جائے گا ورنہ اظفر صاحب سے زبردست پٹائی ہوتی۔ وہ ابھی بھی اپنے بیٹوں کی غلطی پر جی بھر کر ان کی چترول کرتے تھے۔ کچھ شرم کر لیا کرو، بڑا ہے تم سے، خبردار جو آئندہ ایسا کیا۔ ناظمہ غصے سے اسے ٹوکتی ہیں مگر سبھی جانتے تھے کہ احد اور زرق کبھی بھی سدھرنے والی قوم نہ تھی۔ دونوں ایک ہی یونی میں ایک ہی کلاس میں بی ایس کیمسٹری کر رہے تھے مگر ان دونوں کی آپس میں کیمسٹری کبھی میچ نہیں ہوئی تھی۔ رحمان علی کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی تھی۔ بڑے بیٹے شہزاد نہایت مہذب و رحم دل انسان تھے۔ ان کی شادی ان کی ماموزاد کزن فاطمہ سے ہوئی جو پرہیزگار اور نیک خاتون تھیں۔ ان کی ایک ہی اولاد خرسند شاز تھا جس کے بعد 2 بیٹیاں بھی ہوئیں مگر زندہ نہ رہ سکیں اور نہ ہی فاطمہ آئندہ کے لیے ماں بن سکیں، چنانچہ انہوں نے اسے اللہ کی رضا سمجھ کر صبر شکر سے کام لیا۔ رحمان علی کی دوسری اولاد ناظمہ تھی جن کی شادی ان کے پھپھوزاد کاشف سے ہوئی۔ ماں باپ نہ ہونے کی وجہ سے کاشف گھر داماد بن کر ان کے ساتھ ہی قیام پذیر تھے۔ ان کی 2 بیٹیاں نیہا اور زرگوشے ایک دوسرے کے الٹ تھیں۔ نیہا سنجیدہ اور غصیلی طبیعت کی مالک تھی، اگلے بندے کو بات کرنے سے پہلے سوچنا پڑتا تھا، جبکہ سرگوشے انتہائی لاوالی اور شرارتی لڑکی تھی جس بنا پر وہ گھر بھر کی لاڈلی تھی۔ تیسری اولاد اظفر علی تھے جنہوں نے اپنی پسند سے اپنی کلاس فیلو فرحین سے شادی کی تھی۔ لاوالی اور بچوں جیسی فرحین جلد ہی جوائنٹ فیملی سسٹم میں رچ بس گئیں اور اس میں بڑا ہاتھ فاطمہ کی صابر اور ملنسار طبیعت کا تھا۔ اظفر کے 3 بچے تھے، سب سے بڑی مہر جو شرارتی تو تھی مگر رو دھو کر سچی بن جاتی اور ڈانٹ اس کے بھائیوں کو پڑ جاتی۔ پھر عارض کا نمبر آتا تھا جو تھوڑی معصوم فطرت کا تھا، ہر بار شرارت سے توبہ کرتا مگر پھر بھی کچھ الٹا سیدھا ہو جاتا تھا۔ پھر آتی تھی اس گھر کے شیطان کی باری جس کا نام احد علی تھا۔ زرق واحد لڑکی تھی جو اس سے پورا بدلہ لیتی تھی۔ 10 سال پہلے شہزاد صاحب کی طبعی موت کے بعد خرسند شاز مزید کمگو اور سنجیدہ مزاج ہو گیا تھا اور اس گھر میں وہ واحد شخص تھا جو نہ شرارت کرتا تھا اور نہ اس کے ساتھ کوئی شرارت کرتا تھا کہ سبھی اس کا احترام کرتے تھے۔ وہ اور نیہا ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے جس کا پتہ سب گھر والوں کو تھا۔ وہ دونوں ایک جیسی نیچر نہ ہونے کے باوجود ایک دوسرے میں انوالو تھے جس پر سبھی خوش تھے سوائے زرق کے۔ اسے اپنی نک چڑی بہن خرسند شاز جیسے انسان کے لیے بالکل پسند نہ تھی۔ سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا کہ 3 ماہ پہلے نیہا نے سب کچھ شدر کر دیا۔ وہ اپنے کسی آفس کولیگ کو پسند کرنے لگی تھی جو اس کے خیال میں ہر لحاظ سے خرسند سے بہتر تھا۔ سب گھر والے اس کی شادی کے خلاف تھے اور وہ جانتی تھی کہ سب کیسے مانیں گے اور بالآخر سب مان بھی گئے۔ پلیز لائک کمنٹ اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے۔ امید کرتی ہوں اچھا لگا ہوگا ناول، اس لیے پلیز سبسکرائب کریں۔